आप सारे हमारे मेरे चैंपियन अब्दुल सत्तर के लिए माइक्रोफोन ऑन करके दिल खोल के तालियां बजाएं, जो आज पास करके हमें खुशियां दे रहे हैं। शाबाश भाई शाबाश। मुबारक हो, मुबारक हो। शुक्रिया शुक्रिया भाइयों बहनों को सबको मुबारक हो सतार, मुबारक हो। मानना मानना रो रहा ओके मानना एक मिनट ठहर जाओ, मानना रो मानना। ओके एक मिनट, सबको मैं म्यूट करता हूँ, अभी ठहर जाओ। अभी सत्तर अब्दुल आप सिर्फ माइक ऑन करो। कैसा महसूस हो रहा है अब्दुल सत्तर? सर जी मैं तो शुक्र है पास हो गया। कल रात तो मैं बहुत नर्वस था, जो आपने मेरे साथ एक स्केदा किया, बहुत ज्यादा नर्वस था। जो आपने स्केदा किया मुझे ऐसे लगा हाँ मैं कर सकता हूँ। आपने बताया आप कर सकते हो, बस। मैं उनको भी बता रहा था कि कल आप गलतियां कर रहे थे, और मैं बोला फिर भी आप टेंशन मत लेना, आप कल पास हो जाओ। मैंने बताया था आपको, इम्पोर्टेंट है जज्बातों पे काबू रखना। फिर बोले, आप बोले। सर जी मैंने जब आपने इधर वो क्या स्केदा कर रहा था, 2-1 गलती होता था, आपके साथ किया 5 हो गया। जब सुबह आपने फिर मैंने किया 3 हो गया। फिर उसके बाद एक स्केदा किया 6 के बाद 8 गलती हो गया। मैंने बताया छोड़ दो अभी कुछ भी मत करो। ओके सर जी मैं तो और ज्यादा बातें भी नहीं कर रहा हूँ, नहीं चाहता हूँ ज्यादा बातें लेकिन करो। मैं एक पूछना चाहूँ, जो सुबह 6 बजे आपको मैंने कहा था ऐसे करो, ऐसे बैठो, ऐसे खड़े रहो, जो भी मैंने कहा था, अभी बोलने की जरूरत नहीं है, लेकिन ये करने से आपको आराम के साथ आपको मैं उसका फायदा हुआ जो मैंने आपको मशवरा दिया था? सर जी मैं तो ये कहना चाहता हूँ, जो मेरा भाई था वो सो रहा था, मेरा दोस्त था वो सो रहा था, मेरा फैमिली था वो सो रहा था उस टाइम। आपने मेरे लिए टाइम निकाल दिया, ये मेरे लिए बहुत बड़ी बात है, मैं कभी नहीं भूलूंगा आपको। और ये सुबह जो आप उठ कर, ये कोई भी नहीं करेगा, सुबह 6 बजे आपको उठ कर ये बोलेगा ऐसे करो भाई ऐसे करो। जो आपने मुझे वो मैसेज दिया कैसा हो गया, तो कितना फिक्र था मेरा आपकी। सही है ना सर, ये कोई भी नहीं करेगा। बहुत बहुत शुक्रिया सर जी। ये क्लास पढ़ाने का हो, ये स्टूडेंट, ये पैसा, ये कुछ भी नहीं है। जो आपने कल रात मेरे लिए वो आपने बताया आप कर सकते हो, मुझे ऐसे एक तसल्ली हो गया, मैं कर सकती हूँ। आज सर ने बताया स्केदा हर चीज आसान है आपके लिए, आप कर सकते हो। मुझे बहुत देते हिम्मत आया सर जी, बहुत ज्यादा। बहुत शुक्रिया। मुझे पता है कि आपकी उर्दू बहुत अच्छी नहीं, लेकिन आप बहुत कुछ बोलना चाहते हो। अब्दुल समद ने कुछ पूछना है, उसके बाद में आप पश्तो में बताना आपके भाइयों को। जरूर सर जी। एक मिनट अब्दुल समद क्या पूछ रहे थे? اول خو سلامونه سترجع درس التبريك دي ورور والله دي بخير من استفاده جني وكي ورور تسونا وقت هو تا ايوا او بل د تاتا ایتالین زبان درتلای کنه ورورا دا مهمه نه ده چې ما سونه وخت په ما تیر شو. ما یو لسکاله ایټالیا کې کیږي، ما یو لسکاله خوشی تیر کړل. دا مهمه نه ده، اما دا خو اوس ماته مهمه ده، ما سره فول روزه ده، دا مهمه ده. دا مهمه نه ده ما سونه وخت تیر کېدای چې 2-3 میاشتې ما درس صحیح ویلی، نور ما نه درس نه دی ویلی، او ما ته جبه نه راځي. زه ګوره ایټالیانو سره کار کوم، زه خپل رنګمال یم د موټرو، خو ما ته جبه نه راځي. موټر راته درې، زه موټر خلاصوم او ځي، جبه راته نه راځي. تر اوسه پورې ما ته جبه زده نه ده. ओके अभी आप मुझे पता नहीं आपने कहा मुझे जरूर अच्छा किया होगा। आप अभी आपने अपने भाइयों को कुछ पश्तो में कह के जी मैंने बताया मेरा बताने के लिए, बढ़ाने के लिए, नहीं आप, मुझे पूरा भरोसा है, मेरे स्टूडेंट मुझे पता है मेरी बहुत कदर करते हैं, आप बहुत कदर करते हो, बड़ी मेहरबानी। आप उनको पश्तो में बोल दें, जाके उनके दिल में आग लग जाए और वो भी आपके तरफ भाग के कामयाबी हासिल करें। ټول ورونو ته سلام او بعد سلام وروره. ما خپل ته یو لسکاله کیږي چې دلته اوسېږم، اما زه په ژبه نه پوهېږم دونه زیات، او خپل میټالیانو سره کار کوم، رنګمال یم د موټرو، کوپی کش یم، په ژبه نه پوهېږم، اما بیا هم سر زه د دې لایق کړم چې لاړم او ما امتحان ور अवाइस मेहरबानी करके इंतजार करें। हाँ जी। او بل وروره سبای چې استاد جیک شو د شپې 12 بجې یا 12 بجې، ګوره ما ورور ټول ما ته ویدو خدای راجیک شو، ما ته ویلې دسه کلاس وکړه، دسه فرض کړه دا د غلط کړه، دا د صحیح کړه، یعنی سبای بیا شپږ بجې بیا ما ته ټلیفون وکړه، دا یو هم نه کوي. همدا استاد چې ما ته دسه ویلې دسه وکړه، باور وکړه ما بيخي دسه کېده به مې چې کولای اته مې غلط کړه، ما له نور دا ځنه شم کولای، خو چې دراته ویلې وای تی کولای شي وای درې پیر وای دسه وکړه بس ختم. ما ویلې دا څنګه کېدای شي؟ مګم استاد راته ویلې ډېره مننه ده دنه او تاسو نه مننه. ओके बहुत शुक्रिया, आपका भी डे मनाना। थैंक यू वेरी मच। देखो ना
जो भी इंसान खुशी के जज्बात में उसके दिल के ऊपर से बोलता है उसको तर्जुमे की जरूरत नहीं होती, लेकिन हमें समझ आएगी वो खुश है, आपकी खुश, उसकी खुशी में खुश हो आप, बस इतना काफी है मेरे लिए। शुक्रिया।